अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप siyaasat.pk देख रहे हैं। कुछ बहुत अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर करेंगे। एक तो वीडियो बैकग्राउंड और फ्रेम के लिए माजरत, एडवांस में ट्रैवलिंग के बीच वीडियो बनानी पड़ रही है। बहुत अहम खबरें कुछ आपके साथ शेयर करेंगे। नौजवानों ने, अगर कहा जाए ना कि इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर एक कंट्रोल संभाल लिया है, चाहे वो अडियाला जेल के बाहर धरने की बात हो या चाहे वो सहाफ़ियों की बात हो। नौजवान सहाफ़ी सोराब बरकत, नौजवान सहाफ़ी आगा शेख सरवर, सोराब बरकत के हवाले से तमाम तर डिटेल्स आपको देंगे हमारे siyaasat.pk के एक लीडिंग एंकर। और ऑब्वियसली पूरे इदारे के अंदर जिस तरीके से सोराब बरकत को इस्लामाबाद एयरपोर्ट से, उसको अरेस्ट नहीं कहा जाता, उसको एबडक्शन कह सकते हैं हम, जिस तरीके से उठाया गया जबकि ECL से नाम निकल चुका था, तमाम तर कन्फर्मेशन के बाद ट्रैवलिंग का सोराब ने फैसला किया, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से बाकायदा तौर पे वही ओछे हथकंडे इस्तेमाल किए गए। और अब खबर ये आ रही है कि 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया। कुछ अहम तफसीलात हैं। एक तो सोराब बरकत का जो केस है वो बैरिस्टर साद रसूल साहब खुद देख रहे हैं और वो इस केस की बाकायदा तौर पर अगर कहा जाए खुद निगरानी कर रहे हैं तो गलत नहीं होगा। लेकिन होता ये है कि इस्लामाबाद से उनको मूव कर दिया जाता है और इस्लामाबाद से उनको लाहौर भेज दिया जाता है, क्योंकि इस्लामाबाद के अंदर एक डाउट था कि गालिबन यहाँ कोई किसी किस्म का रिलीफ उनको मिल जाएगा और उस रिलीफ से बचने के लिए उनको भेज दिया गया। जस्टिस मोहम्मद आसिफ ने सोराब बरकत की बाजियाबी से मुतालिक दरखास्त पर समाअत की। ऐसा कैसे हो सकता है कि कहीं पर पेश किए बगैर इस्लामाबाद से लाहौर शिफ्ट किया गया? बैरिस्टर साद रसूल ने कहा कि हमने आपके सामने FIR का खत रखा, पूरा मुकदमा रखा, FIA का खत भी रखा, इस अदालत के अख्तियार से कैसे शिफ्ट किया जा सकता है? मेरी टीम लाहौर में मौजूद है, अभी तक कहीं पेश नहीं किया गया, ये सिर्फ एक मिसिंग पर्सन केस है। इस सब के बावजूद लेकिन सोराब बरकत साहब को पेश किया गया लाहौर की अदालत में जब, तो जो डिमांड की गई, जो अर्जी रखी गई सामने अदालत के, वो 30 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की थी। सोराब बरकत, who had been illegally arrested from Islamabad, who was produced before a judicial magistrate in Lahore today. FIA, NCCIA prayed for 30 days physical remand for investigation, लेकिन 30 रोज़ा मांगी गई, रिमांड मिला 4 रोज़ का रिमांड दे दिया गया है। और ये बहुत जो हंसने की बात है, जो बहुत मुज़्ज़िका खेज़ है, अफसोसनाक है, हंसा जाए, इस पर रोया जाए, क्या किया जाए। सनम जावेद, PTI की पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, उनका इंटरव्यू करने की वजह से सोराब पे केस बना दिया गया और ये वजह सामने लाई गई FIR में कि सोराब ने, सनम जावेद जो एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, हम सहाफ़ियों का काम ही ऑब्वियसली क्या है, इंटरव्यूज़ करना हमारा काम है, खबरें पहुंचाना आप तक काम है। कोई जेल से निकल कर आता है, उसका इंटरव्यू करना, उसके वहाँ पर उसके साथ क्या मामला रह चुके, तमाम तर चीज़ें, व्यूज़ पहुंचाना आप तक काम है। लेकिन वो इंटरव्यू एक बहुत बड़ा मसला बन गया और उस इंटरव्यू के बाद जो है वो उस इंटरव्यू का एक मुद्दा डालकर इस वक्त सोराब के ऊपर 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड के हवाले से फैसला है। नाउ टू बी प्रोड्यूस्ड अगेन ऑन 2/12/2025, यानी 2 दिसंबर को उनको वापस अदालत में पेश किया जाएगा। क्या होगा अदालत में, उमेर आप सब जानते हैं। पूरे मुल्क से सहाफ़ी, ओवरसीज सब आवाज़ उठा रहे हैं, आप सब भी आवाज़ उठाएं, क्योंकि ये सहाफ़ी जितने भी हैं ये सच बात कर रहे हैं। और मैं हमेशा कहती हूँ कि इन तमाम तर सहाफ़ियों ने रेटिंग तबाह कर दी है, उन सूटेड बूटेड सहाफ़ियों की जो स्टूडियोज़ में बैठकर स्क्रिप्टेड एनालिसिस करते हैं, स्टूडियोज़ में बैठकर स्क्रिप्टेड प्रोग्राम्स करते हैं। एक जानिब ये सारी सिचुएशन अपनी जगह पर मौजूद है। अच्छा, मैं अगर बताऊँ तो FIA, NCCI ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि गैर ज़ाहिर शुदा FIR मौका 5 अगस्त 2025 लाहौर में सोराब बरकत के खिलाफ दर्ज की गई थी। 5 अगस्त की, नवंबर आ चुका है, नवंबर का एंड है। इल्ज़ाम सनम जावेद के इंटरव्यू के मेज़बान थे। अहम बात यह है कि 2 माह तक जारी रहने वाली कार्रवाई में बाद आज तक कभी ज़ाहिर नहीं की गई। मैंने बताया ना कि बाकायदा कन्फर्मेशन और क्लियरेंस के बाद सोराब ने जाने का बाहर एक प्लान किया, लेकिन तब ये FIR को सामने नहीं लाया गया। एंड ऑल ऑफ अ सडन पता चलता है कि ये FIR हुई और सनम जावेद का इंटरव्यू जो है वो एक बहुत बड़ा मसला बन गया। तो ये पाकिस्तान है, पाकिस्तान में मामला इसी तरीके से चलते हैं। दूसरी जानिब इस वक्त सिचुएशन ये बनी हुई है कि अडियाला जेल के बाहर पूरे का पूरा जो महाज है वो संभाला हुआ है नौजवान क़यादत ने। सोहेल आफरीदी पूरी रात वहाँ मौजूद रहे, लोग बड़ी तादाद में पहुँचते रहे, बड़ी तादाद में मजमा इकट्ठा हो रहा है पिछले 2-3 हफ्ते से। लेकिन आज तो नमाज फजर वहाँ अदा की गई, लोगों ने नाश्ते वहाँ पर किए। तो चीज़ें, एक चीज़ वाज़ेह हो चुकी है कि यहाँ पर रुकेंगी नहीं, चीज़ें यहाँ से आगे ही बढ़ेंगी। और बाकायदा अप्रोच भी किया गया, लेकिन मिलने से चीफ जस्टिस साहब ने इनकार कर दिया है। लेकिन दूसरी जानिब, एक जानिब 25 दिन से मुलाकात नहीं करवाई जा रही, लेकिन मुनीब फारूक साहब क्या कह रहे हैं? सोहेल आफरीदी साहब के मामलात अच्छे नहीं है और उनके हवाले से ये जो नेक्सस जिसका जिक्र किया जाता है, इसको जोड़ा जाता है, हुकूमत और पाकिस्तान की मुक्तदरा उसे जोड़ रही है और वो कहते हैं कि दे हैव एविडेंस टू बिलीव, उनके मुताबिक कि आफरीदी साहब का भी यही बैकग्राउंड है। और प्लस दूसरी बात जो वो कहते हैं कि आफरीदी साहब के अंदर, मैं आपको बड़ा सीरियसली बता रहा हूँ, कहते हैं आफरीदी साहब के अंदर इतना दमखम नहीं है कि ये लोगों को यहाँ इस्लामाबाद ले आए, और अगर लाएंगे तो हम रिपीट ऑफ नवंबर 2024 करेंगे, बल्कि उससे भी ज्यादा होगा।
اور بہت مار پڑے گی. یہ کوٹ ان کوٹ لفظ ہے کہ بہت مار. لیکن مجھے ایک جانب 25 دن سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی، ایک تشویش کی لہر ہے، بھارتی اور افغانی میڈیا پروپیگنڈا کر رہا ہے، لیکن ایسے جرنلسٹ کو لانچ کر کے یہ کہلوایا جا رہا ہے کہ جہاں پہ طاقت ہے وہاں خان یا پی ٹی آئی کے لیے کوئی سپیس نہیں. اس کا منطقی انجام نکالنے کی باتیں ہو رہی ہیں. ہو سکتا ہے کہ آنے والے چند سالوں میں یہ باب ہی سرے سے ختم کر دیا جائے. یعنی آلریڈی بہت زیادہ ویکیوم ہے، آلریڈی بہت پینک ہے، بہت کیوس ہے. اتنا کیوس ہے کہ بھارتی اور افغانی میڈیا پروپیگنڈاز کر رہے ہیں، لیکن آپ یہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ باب ہی سرے سے ختم کر دیا جائے، کیونکہ وفاقی حکومت کا ماننا ہے کہ امن و امان کی خراب صورتحال جتنی کے پی کے میں جتنے وہاں مسائل ہیں، بیسیکلی وفاقی حکومت کا ماننا نہیں ہے. کس کا ماننا ہے؟ کون یہ باب سرے سے ختم کرنا چاہتا ہے؟ اور اگر یہ باب سرے سے ختم ہو جاتا ہے تو خدا نخواستہ حالات کس جانب جائیں گے، مزید کتنی خرابی آئے گی، یہ میں اور آپ بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں. وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس میں موجود ہے، لیکن وہاں سے کیا نکل کر آئے گا آپ کو پتہ ہے. لیکن سہیل آفریدی نے ایک بڑی اہم بات کی، انہوں نے کہا ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ سب یاد رکھا جائے گا، کبھی بھولا نہیں جائے گا. ہم نے فیصلہ کیا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس نہیں چلنے دیں گے. آئندہ منگل کو اسلام آباد ہائی کورٹ اور اڈیالہ کے باہر بڑی تعداد میں اکٹھے ہوں گے اور پرامن احتجاج کا حق استعمال کریں گے. علیمہ خان نے دوسری جانب عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ملاقات بار بار نہیں کروائی جاتی. تو مطیع اللہ جان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ملاقات نہ کروانے پر جیل حکام کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں تقریباً درجنویں توہین عدالت کی درخواست آج دائر کر دی ہے. یہ اس وقت تمام تر سچویشن بنی ہوئی ہے. سی ایم کے پی کے اپنا محاذ بہترین طریقے سے لڑ رہے ہیں. نوجوان قیادت میں بتا رہی ہوں اسے سب کچھ سنبھالا ہوا ہے، جیسے نوجوان صحافیوں نے سب سنبھالا ہوا ہے، بالکل ویسے ہی نوجوان قیادت نے چیزیں لگ رہا ہے کہ اپنے ہاتھ میں لینا شروع کر دی ہیں. آلدو کچھ لوگوں کو شدید مسئلہ ہے، ایک جانب ملاقات نہیں ہو رہی، لیکن دوسری جانب علی مین گڈا پور صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ملاقات تو کروائی جائے گی. اور عمران خان بالکل ٹھیک ہے، صحت مند ہے، خدا جانے انہیں کس نے پیغام بھیجا ہے. ایسا ہی ہونا چاہیے، صحت مند ہونا چاہیے، کروڑوں لوگوں کا وہ لیڈر ہے. یہاں پر بڑی بہترین بات یہ مطیع اللہ جان صاحب نے کی. انہوں نے کیا کہا ہے یہ سنیے گا. بات یہ ہے کہ شریفوں کے لیے تو آنکھ کا اشارہ بھی کافی ہوتا ہے، مگر جب بات بدماشوں کی ہو تو پھر ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ اس وقت رات کے اس پہر اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا دے کے بیٹھا ہوا ہے. ہو چکے ہیں. یہ بے عزتی جو ہے یہ کوئی سہیل آفریدی یا عمران خان کی بے عزتی نہیں ہے. یہ سب سے پہلے تو بے عزتی ہے 4 کروڑ لوگوں کی جو خیبر پختونخوا کے ووٹر ہیں جنہوں نے یہ منتخب وزیر اعلیٰ کیا ہے. یہ بے عزتی جو ہے سہیل آفریدی کی نہیں ہے، یہ بے عزتی اس خاتون پنجاب کی وزیر اعلیٰ کی ہے جو خود کو وزیر اعلیٰ کہتی ہے، اور آج اس کے صوبے میں، اس کے ایک شہر میں ایک ساتھ کے صوبے کا وزیر اعلیٰ دھرنا دے کے بیٹھا ہوا ہے. تو یہ بے عزتی اس وزارت اعلیٰ کے عہدے کی ہے، اس آفس کی ہے. دوسری جانب یہ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ جب نواز شریف صاحب جیل میں تھے اور بلاول بھٹو نے جب ملاقات کی درخواست کی تو کیسے باقاعدہ ڈیلیگیشن کے ساتھ ملاقات کروائی گئی، یہ سنیے گا. جب میاں نواز شریف صاحب غالباً کوٹ لکھپت جیل میں لاہور میں زیر حراست تھے، قید تھے، تو بلاول صاحب نے ان سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا. ہم نے اس وقت رابطہ کیا جیل سپرنٹینڈنٹ سے اور کوئی ملاقات کے اندر رکھنا نہیں ڈالا گیا. بلاول صاحب ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ میاں نواز شریف صاحب سے ملاقات کے لیے کیمپ ادھر کوٹ لکھپت جیل گئے. میں ان کے ساتھ تھا اور وہاں پر کوئی 1 گھنٹے کے قریب ایک سیاسی گفتگو بھی ہوئی. یہ بلاول صاحب اور میاں نواز شریف صاحب کے درمیان، میں تو اس کا عینی شاہد ہوں اس گفتگو کا.